हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरी बीवी हामला थी और मैं अपने दिल पर पत्थर रखे बैठा था कि मैं जानता था कि वो बच्चा मेरा नहीं, क्योंकि मैं तो बांझ था। लेकिन अपना ऐब छुपाने के लिए मैं खामोश रहा। जब मेरी बीवी ने बच्चे को जन्म दे दिया तो ये जानने के लिए कि ये किसका बच्चा है, मैंने बच्चे का डीएनए करवाया। लेकिन सर पर आसमान टूट पड़ा और मुझे बीवी से नफरत होने लगी कि वो बच्चा तो। मेरा नाम कैसर असगर है और मैं एक कंपनी में गार्ड की नौकरी करता हूँ, क्योंकि मैंने बामुश्किल 3rd डिवीज़न में मैट्रिक पास किया था और उसके बाद प्राइवेट एफए तक नहीं कर पाया, क्योंकि मेरी जेब मुझे पढ़ाई का चोंचला पालने की इजाज़त नहीं देती थी। मेरी तालीम की मुनासबत से मुझे अच्छी ही नौकरी मिली हुई थी और मैं इस पर मुतमईन भी था। मैं कोई ख़ानदानी गरीब या फ़कीर बाप का बेटा नहीं हूँ, बल्कि मुझे गरीब मुतारिफ करवाने में बड़ा हाथ मेरे अब्बू का है। जैसी ज़िंदगी मैं गुजार रहा था, मेरे बड़े बहन भाई उससे बरक्स ज़िंदगी गुजार रहे थे। मेरा बड़ा भाई, जो कि मुझसे 5 साल बड़ा था, वो यूनिवर्सिटी से एमबीए कर रहा था और बड़ी बहन, जो मुझसे 3 साल बड़ी थी, वो भी यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। मेरे दोनों बहन भाइयों के पास बैंक बैलेंस था, आईफोन था, नए और महंगे कपड़े थे और दोनों के पास अलग अलग स्पोर्ट्स कार थी जिनमें बैठकर वो गरूर से गर्दन अकड़ाए फिरते थे। और एक मैं था जिसके पास फटीचर सी बाइक तक नहीं थी और पैसे बचाने के लिए मैं घर से कंपनी तक चलकर जाया करता था। हमारा घर बहुत बड़ा था, इतना बड़ा कि इसमें 10-15 ख़ानदानों की गुंजाइश थी, लेकिन वहाँ मेरी गुंजाइश नहीं थी। मैं पूरा साइज घर के बाहर सर्वेंट क्वार्टर में रहता था और जॉब से वापस आने के बाद सैकड़ों काम होते थे जो सादिया आंटी ने मेरे लिए छोड़ रखे होते थे, और फिर मैं थका हारा घर के कामों में जुट जाया करता था। और इन कामों के बदले मुझे 2 वक्त की रोटी और बड़े भाई सलमान के पुराने कपड़े मिला करते थे और मैं चुपचाप काम के लिए जाता था। मेरी तनख्वाह 10,000 थी और मेरी कोशिश होती थी कि ये 10,000 में से 9,000 मैं हर महीने बचा ही लिया करूं, क्योंकि मैं सारी ज़िंदगी तो अपने बहन भाइयों और सादिया आंटी की ग़ुलामी करते हुए नहीं गुजार सकता था। मेरा भी दिल करता था कि छोटा सा हो, लेकिन मेरा अपना घर हो, जहां कोई मुझे मुलाजिम कहे, ना ही मेरी बेइज्जती करता रहे हर वक्त। और अपने इस ख्वाब के लिए मैं पैसे जमा कर रहा था और जमा करते करते भी सालों लग जाने थे। मेरे सर्वेंट क्वार्टर के सामने जो कई कनाल पर फैली कोठी थी, इसमें मेरा हिस्सा भी था, लेकिन इस हिस्से को कोई कबूल करने और मुझे देने को तैयार नहीं था और हिस्सा मांगने पर जान से जाने का ख़तरा भी था। जब मैंने 18वें साल में कदम रखा तो मेरे अंदर के खलंडरे नौजवान को जोश आया कि घर और कारोबार, हर चीज़ में मेरा उतना ही हिस्सा है जितना सलमान भाई और फरा आपी का है, और मुझे अपना ये हिस्सा लेना चाहिए। लेकिन जब मैंने अपने हिस्से की बात सादिया आंटी से की तो उन्होंने बुरी तरह से मुझे धुतकार दिया था। लेकिन मैं अपनी बात से पीछे न हटा और उन्हें ज़िद में कह गया कि अगर वो मेरा हिस्सा मुझे नहीं देंगी तो मैं पुलिस में रिपोर्ट करवाऊंगा और अदालत तक जाऊंगा। और फिर उसी शाम पुलिस ने मुझे सड़क से उठा लिया था और वो सारी रात पुलिस का तशद्दुद बर्दाश्त करते करते मैं मौत के करीब चला गया था। मेरे जिस्म के हर हिस्से पर पुलिस के दिए हुए ज़ख्म और नील पड़ चुके थे, क्योंकि मैंने सादिया इम्तियाज़ को धमकी दी थी। और वो सादिया इम्तियाज़, जो शहर की जानी मानी बिजनेस वूमेन और सोशल वर्कर थी और जिसकी दी भीख से ही पुलिस वालों की जेबें भरती रहती थीं, तो वो कैसे उसके पालतू कुत्ते न बनते और कैसे उसके इशारे पर मुझे बगैर किसी जुर्म के उठा न लेते। अगले दिन मुझे छोड़ दिया गया और पुलिस स्टेशन से निकलते मुझ में इतनी भी हिम्मत बाकी नहीं रही थी कि मैं एक कदम भी चल पाता। सादिया आंटी ने एक एहसान किया था कि उस दिन करीम लाला, जो हमारे घर के पुराने मुलाजिम थे, उनको पुलिस स्टेशन भेज दिया। मैं तो पुलिस स्टेशन से कदम बाहर रखते ही बेहोश हो गया था, तो करीम लाला ही मुझे उठाकर घर लाए थे और इनकी बीवी करीमन बुआ ने मेरी मरहम पट्टी कर दी थी। मेरा जोर जोर दर्द से टूट रहा था। उस दिन शाम को सादिया आंटी मगरूर मुस्कुराहट के साथ मेरे क्वार्टर में आई थीं और मेरी हालत देखकर हंसने लगीं और कहने लगी, लड़के तो मुझे धमकी दे रहे थे, और वो भी इस पुलिस और अदालत की जिसे मैं जेब में लिए घूमती हूँ। चंद टिकों में बिक जाने वालों से मुझे डरा रहे थे, तो कहो
اب کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ دماغ سے جوانی کا زنگ آلود جوش اترا کہ نہیں؟ اب تمہیں سمجھ آ گئی ہوگی کہ تمہاری ٹکے کی بھی اوقات نہیں اور آئے ہو تم سعدیہ امتیاز کی جائیداد سے حصہ مانگنے۔ آئندہ حصے کے بارے میں بات کرنے سے پہلے بھی 100 بار سوچو گے، بلکہ اب تو تم جائیداد میں حصے کے بارے میں سوچتے ہوئے بھی ڈرو گے۔ تم سعدیہ امتیاز کے ہاں ایک ملازم ہو اور میرا احسان مانو کہ تمہیں رہنے کو چھت دے دی ہے۔ آئندہ اوقات میں رہنا، ورنہ سر سے چھت اور جسم سے روح دونوں چھیننے میں مجھے 2 سیکنڈ بھی نہیں لگیں گے۔ وہ جیسے مغرور چال چلتے ہوئے آئی تھیں ویسے ہی واپس چلی گئی تھی، لیکن اس دن کے بعد میں واقعی میں بہت ڈر گیا تھا۔ مجھے موت سے خوف آنے لگا تھا اور میں جان گیا تھا کہ سعدیہ آنٹی سے پنگا لے کر مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کے نقصان ہی نقصان ہیں۔ اور اس دن میں 18 سالہ خوفزدہ لڑکا اپنے قانون اور اسلام کی روح سے جائز جائیداد سے دستبردار ہو گیا، کیونکہ مجھے اپنی جان سے قیمتی کچھ نہیں لگا تھا اور سعدیہ آنٹی کا کوئی بھروسہ بھی نہیں تھا کہ مجھے کب مار ڈالیں۔ پولیس والوں نے میری ٹانگوں پر ڈنڈوں سے اتنا مارا کہ کئی دن تک میں صحیح سے چل بھی نہیں پاتا تھا۔ کریم لالا مجھے سہارا دے کر چلنے میں میری مدد کرتے تھے اور روز شام کو لان میں مجھے واک کرواتے تاکہ میں جلد ٹھیک ہو جاؤں۔ ایک دن میں کریم لالا کا سہارا لیے جب لان میں واک کر رہا تھا تو سلمان بھائی کی گاڑی شور مچاتی ہوئی گھر میں داخل ہوئی تھی۔ وہ گاڑی سے اتر کر اندر جانے لگے کہ مجھے دیکھ کر رک گئے اور سر تا پیر میرا جائزہ لیتے ہوئے ہنسنے لگے تھے اور پھر بولے تھے کہ جب بندہ اوقات سے باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے اوقات میں لانے کے لیے یہ سب کرنا پڑتا ہے تاکہ عقل ٹھکانے آ سکے۔ کہو تو اب تمہاری عقل تو ٹھکانے آ گئی ہوگی، اگر نہ آئی تو میں لے آؤں گا۔ میری یہ بے عزتی ہر روز اس گھر میں ہوا کرتی تھی کیونکہ میں یتیم تھا، نہ میرا باپ تھا اور نہ ہی میری ماں، اور یتیمی کی زندگی ایسی ہی ہوتی ہے۔ سعدیہ آنٹی میرے ابو کی سیکٹری ہوا کرتی تھیں اور پھر میرے ابو کی بیوی بن گئیں۔ میری امی اور ابو نے لو میرج کی تھی اور پھر میرا جنم ہوا۔ میرے ماں باپ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے اور ہماری زندگی بالکل کسی خواب جیسی تھی۔ ہمارا بڑا سا گھر، لاڈ اٹھانے والے ابو اور پیار کرنے والی امی۔ میری کوئی ایسی خواہش نہ تھی جو پوری نہ ہوئی ہو۔ میری ہر خواہش ابو میرے منہ سے نکلنے سے پہلے ہی پوری کر لیا کرتے تھے۔ ہم بہت اچھی زندگی گزار رہے تھے، لیکن پھر اچانک سے ہماری زندگیوں میں بہت بڑا طوفان آ گیا، بلکہ طوفان ہی قیامت ٹوٹی تھی ہم پر اور ہمیں تباہ و برباد کر گئی تھی۔ کچھ ایسا ہوا تھا کہ ہماری زندگیاں اچانک سے بدل گئیں۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کبھی ایسا ہو سکتا ہے۔ قسمت اتنا بڑا کھیل ہمارے ساتھ کھیل سکتی تھی، اور خاص کر میں جس نے ابھی دنیا کو سمجھا بھی نہیں تھا، اور میری دنیا ہی اجڑ گئی۔ میرا ایسا کون سا گناہ تھا جس کی مجھے اتنی بڑی سزا ملی تھی؟ اور ابو کہتے تھے یہ سزائیں نہیں ہوتی، یہ آزمائشیں ہوتی ہیں، اور میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ ایک 10 سال کے بچے پر ایسی کون سی آزمائش کہ اس سے اس کی جنت ہی چھین لی گئی ہو؟ کیوں آئی تھی وہ آزمائش جس نے میرے سر پر آسمان گرا دیا تھا اور پیروں تلے سے زمین کھینچ لی تھی؟ آخر کیوں آئی تھی یہ آزمائش جس نے سر پر آسمان چھوڑا تھا، نہ پیروں تلے زمین رہنے دی تھی؟ مجھے لگا تھا میں بے آسرا اور بے سہارا ہو گیا ہوں، لیکن پھر ابو نے مجھے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ طوفان ان کی زندگی کو بھی بہا کر لے گیا۔ قیامت ان پر بھی ٹوٹی تھی، آسمان ان پر بھی ٹوٹ کر گرا تھا، زمین ان کے پیروں تلے سے بھی نکل گئی تھی، لیکن وہ خود کو سنبھالے ہوئے تھے۔ ہم دونوں باپ بیٹے کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا بہت برا ہوا تھا۔ اس وقت میں 12 سال کا تھا اور اس وقت ہوا کچھ یوں کہ امی اور ابو کی شادی کی 12ویں سالگرہ تھی اور اس کا اہتمام گھر پر ہی کیا گیا۔ ہمارا گھر کسی محل سے کم نہیں تھا اور امی ابو کی میرج اینیورسری کا سارا انتظام کسی شاہی انتظام سے کم نہیں تھا۔ شہر بھر کے لوگ تقریب میں آئے تھے، ہم سب بہت خوش تھے۔ تالیوں اور کھلکھلاٹوں کے بیچ کیک کاٹا گیا تھا۔ امی ابو نے سب سے تحائف وصول لیے اور پھر کھانے کا دور چلا تھا۔ امی نے مجھے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا، وہ بار بار مجھے اپنے ساتھ لگا رہی تھیں اور چوم رہی تھیں۔ شاید جو کچھ ہونے والا تھا ان کی چھٹی حص اسے پہلے ہی محسوس کر چکی تھی۔ تقریب میں ہلکی ہلکی موسیقی اور سرگوشیاں جاری تھیں۔ میری امی استھما کی مریضہ تھیں۔ لوگوں کی بھیڑ میں ان کا سانس گھٹنے لگتا تھا
वो तकरीब छोड़कर छत की तरफ चली गईं और अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि एक ज़ोरदार चीख के साथ कुछ धड़म से गिरने की आवाज़ आई। सब आवाज़ की सिमत भागे थे और सामने का मंजर देखकर सबकी चीखें निकल गईं। मेरा नन्हा दिल तो कांप उठा था और अब्बू लड़खड़ाते कदमों से इस तरफ भागे थे जहां वो खून से लथपथ पड़ी थी। कुछ देर पहले जो चीख सुनाई दी थी वो मेरी माँ की चीख थी और वो जो आवाज़ आई थी वो अम्मी के गिरने की थी। अम्मी छत से गिर गई थी और हमारे घर की छत बहुत ऊंची थी, इससे गिरकर बचने के चांसेस नहीं थे। तकरीब में से कुछ लोगों ने अब्बू के साथ मिलकर अम्मी को उठाया और गाड़ी में डालकर अस्पताल ले गए थे और मैं 10 साला कैसर असगर अपनी माँ को यूं खून में डूबा देखकर सदमे में चला गया था। और तब अब्बू की सेक्रेटरी सादिया आंटी ने मुझे गले से लगाया और कमरे में ले गईं। मुझे तसल्ली दी और मोहब्बत भरी लोरी सुनाकर सुला दिया था। और फिर जब मेरी आंख खुली तो मुझे रोने चीखने की आवाज़ें आ रही थीं। मैं कमरे से निकलकर नीचे आया तो वहाँ मेरी अम्मी सफ़ेद कपड़ों में सोई हुई थी और मेरे अब्बू उनके सरहाने बैठे रोए जा रहे थे। इस वक्त अब्बू की हालत रो रो कर ख़राब हो चुकी थी और अपनी माँ को यूं देखकर मैं जान चुका था कि माँ हमेशा के लिए जा चुकी है और आज के बाद मैं माँ को कभी नहीं देख पाऊँगा। मेरी माँ को दफना दिया गया था। काफ़ी दिन तक अब्बू होशो हवास में नहीं थे और इस दौरान मेरे साथ सादिया आंटी साय की तरह रही थीं। इस वक्त मैं गहरे ट्रामा में चला जाता अगर वो मेरा ख्याल न रखतीं। वो सब कुछ भूल भाल कर बस मेरे लिए हमारे घर में रुकी हुई थीं। मेरे खाने पीने सोने सब की फ़िक्र उन्हें होती थी और साथ वो कारोबार के मामलात भी देख रही थी क्योंकि अब्बू इस पोजीशन में नहीं थे। सादिया आंटी का एक पाँव हमारे घर में था तो एक अपने घर में और दिमाग ऑफिस में। इन दिनों वो सारे मामलात अकेले संभाल रही थी और उनके माथे पर एक शिकन तक न देखी थी मैंने। और फिर उनकी कोशिशों से अब्बू भी आखिरकार सदमे से निकल आए थे और सादिया आंटी के मशकूर थे जिन्होंने मुश्किल की घड़ी में उनका इतना साथ दिया और मुझे संभाला। मैंने भी अब्बू से कह दिया था कि अगर अम्मी के बाद सादिया आंटी ना होती तो मैं भी अम्मी के पास अब तक जा चुका होता। अब्बू मेरी बात सुनकर तड़प गए थे और मुझे सीने से लगा लिया था। वो सादिया आंटी का जितना भी शुक्र अदा करते कम था। और फिर मैं तो हर वक्त सादिया आंटी करने लगा। मुझे 24 घंटे उनकी ज़रूरत रहने लगी थी लेकिन वो हर वक्त मेरे पास नहीं हो सकती थी। लेकिन मैं उनका आदी सा हो गया। वो अम्मी के बाद मुझे अम्मी से ही लगती थी। वो मेरे स्कूल टीचर से मेरा रिपोर्ट कार्ड लेने आती थी। वो मेरे लिए अपने हाथों से मज़े मज़े के खाने बनाकर भेजा करती थी और तोहफे भी भेजा करती थी। सादिया आंटी मुझे बहुत अच्छी लगती थी और मैं हर वक्त अब्बू के सामने उनकी तारीफ़ करने लगता था। अम्मी को फोत हुए 1 साल हो चुका था और इस दौरान सादिया आंटी से मुझे माँ का प्यार मिला था। और तभी अब्बू के एक दोस्त ने अब्बू को मशवरा दिया कि वो सादिया आंटी से शादी कर लें क्योंकि मुझे एक माँ की बहुत ज़रूरत है और मेरे लिए सादिया आंटी से अच्छी माँ कोई नहीं हो सकती थी। अब्बू ने मुझसे पूछा तो मैंने खुशी का इजहार करते हुए अब्बू को फ़ौरन से सादिया आंटी से शादी करने का कहा। मेरे लिए इससे अच्छी बात और क्या हो सकती थी कि सादिया आंटी हर वक्त मेरे पास रहती और हर वक्त मुझे प्यार करती। लेकिन फिर एक मसला था कि जैसे मैं अपने अब्बू का बेटा था तो सादिया आंटी के भी 2 बच्चे थे। बड़ा बेटा सलमान जो 16 साल का था और बेटी कशमाला 14 साल की थी। सादिया आंटी तलाक याफ्ता थी और जॉब करके अपना और अपने बच्चों का पेट पालती थी क्योंकि तलाक के बाद उनके माँ बाप ने उन्हें अपने घर रखने से इनकार कर दिया था क्योंकि इस तरह फिर उनकी दूसरी बेटियों की ज़िंदगी पर ही असर पड़ता था। सादिया आंटी का तलाक याफ्ता होना और 2 बच्चों की माँ होना कोई इतनी बड़ी बात न थी। थोड़ी सोच विचार के बाद अब्बू मान गए और सादिया आंटी से बात की जिन्होंने पहले तो इनकार किया लेकिन फिर मेरे बहुत इसरार करने पर वो मान गई और फिर एक दिन वो अब्बू की बीवी और मेरी माँ बनकर हमारे घर आ गई। मैं बहुत खुश था क्योंकि मुझे सिर्फ माँ ही नहीं मिली थी बल्कि 2 बहन भाई भी मिल गए थे। सादिया आंटी के आने से जैसे घर में रौनक आ गई थी। शुरू में सलमान भाई और कशमाला आपी खामोश और रिजर्व से रहे लेकिन फिर वो भी घुल मिल गए थे। सादिया आंटी मुझसे मोहब्बत करती थी और अब्बू भी सलमान भाई और कशमाला आपी का ख्याल रखने की पूरी कोशिश करते थे। हमारा घर एक बार फिर जन्नत का गहवारा बन चुका था लेकिन शायद हमें खुशियाँ रास नहीं आती थीं क्योंकि इन खुशी भरे रंगों में एक बार फिर से भंग पड़ चुका था।
मेरी ज़िंदगी एक बार फिर से वापस उसी स्टेज पर जा खड़ी हुई थी जब अम्मी चली गई थी, और इस क़यामत के बाद लगता था कि अब कोई क़यामत हमें हिला भी नहीं सकती। लेकिन इस बार जो क़यामत टूटी थी उसने मुझे अंदर से हिला कर रख दिया था। हुआ कुछ यूँ था कि ज़िंदगी अच्छी पली गुजर रही थी। सादिया आंटी और अब्बू की शादी को 4 साल हो चुके थे, और इन 4 सालों में ना मुझे सादिया आंटी से कोई शिकायत रही थी, ना ही अब्बू को। वो एक अच्छी माँ और अच्छी बीवी और बेस्ट वर्किंग वूमेन थी। इनके दिल में प्यार ही प्यार था, और सबसे ज़्यादा प्यार तो मेरे लिए था। मैं उनका लाडला बेटा था। लेकिन फिर एकदम सब कुछ तब बदला जब अचानक से अब्बू की तबीयत ख़राब होने लगी थी। और एक दिन अब्बू की तबीयत में मामूली सी तब्दीली आई और फिर अचानक से उनका इंतकाल हो गया। अम्मी की मौत की तरह अब्बू की मौत भी बहुत अचानक थी, और अब्बू की मौत ने सातों आसमान सर पर तोड़ डाले थे। मुझे अब्बू की कही बात याद आई कि कुछ दर्द आजमाइश होते हैं, तो क्या आजमाइश के लिए सिर्फ मैं ही चुना गया था? पहले माँ को छीन लिया गया और अब अब्बू को भी मुझसे दूर कर दिया गया। मैं अम्मी की मौत के बाद इस दिन फिर से रोया था, और बहुत रोया था। लेकिन हैरत अंगेज़ बात ये कि आज मेरे पास मुझे संभालने वाला और मेरे आंसू साफ करने वाला कोई नहीं था। सादिया आंटी के दुख को भी मैं समझता था। उन्होंने भी मेरी तरह दूसरी बार किसी अपने की जुदाई बर्दाश्त की थी। जब अम्मी फोत हुई तो तब मैं बहुत छोटा था, लेकिन अब मैं थोड़ा बड़ा और ज़्यादा समझदार हो चुका था। कुछ दिन बाद मैं खुद ही संभल गया और अपने कमरे से निकलकर सादिया आंटी के कमरे की तरफ गया था। मैं कुछ वक्त उनके साथ गुजारना चाहता था। इनके कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था, लेकिन उनके कमरे के पास पहुंचकर अंदर से आती आवाज़ें सुनकर रुक गया था। और फिर जो कुछ मैंने सुना और देखा, मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मेरे साथ इतना बड़ा धोखा हो चुका था, ना मुझे ना अब्बू को पता चल सका। सादिया आंटी के कमरे से सोफे पर टांग रखे बैठे मर्द को मैं पहचान चुका था। इसकी तस्वीर कई बार मैंने कशमाला आपी के पास देख रखी थी। अंदर बैठा वो मर्द कशमाला आपी और सलमान भाई का बाप और सादिया आंटी का साबका शौहर था, जिसने उन्हें तलाक देकर घर से निकाल दिया। और सादिया आंटी की बकौल वो उन पर बहुत जुल्म भी करता था। लेकिन वो जैसे उनके साथ बातें कर रही थी तो इससे वो दोनों महबूब और महबूबा लग रहे थे। और तभी बहुत बड़े बड़े राजों का खुलासा हुआ। पहला बड़ा और नहायत भयानक राज मेरी माँ की मौत थी। मेरी माँ हादसाती तौर पर नहीं मरी थी, बल्कि ये सब कुछ प्री प्लान था सादिया आंटी का। उन्होंने मेरी माँ को छत से धक्का देकर फेंका था और फिर अपनी ज़ुबान में चाशनी घोलकर उनकी जगह ले ली थी। और दूसरा भयानक राज मेरे अब्बू की मौत थी, और वो मौत भी तभी नहीं बल्कि कत्ल था। सादिया आंटी मेरे अब्बू को स्लो पॉइजनिंग दे रही थी ताकि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। और फिर अब्बू मर गए और सादिया आंटी ने सारी दौलत हथिया ली जिसके लिए वो आई थी। और फिर इद्दत ख़त्म होते ही उन्होंने अपने बच्चों के बाप और साबका शौहर से दूसरी शादी कर ली और मुझे मेरे आलीशान महल जैसे घर से निकालकर सर्वेंट क्वार्टर में पटक दिया, क्योंकि इससे ज़्यादा अब वो मेरे लाड नहीं उठा सकती थी। जिस मकसद के लिए वो मेरे साथ प्यार का ढोंग रचा रही थी वो पूरा हो चुका था, और अब वो मेरे बाप की मेहनत से बनाई गई जायदाद की वारिस बन चुकी थी, जिस पर वो अपने बच्चों और शौहर के साथ राज कर रही थी। और एक मैं जिसका वो सब कुछ था, नौकरों से भी बदतर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर था। और लाडों में पला कैसर असगर एक गार्ड की नौकरी कर रहा है, और जो नौकर थे वो अय्याशी की ज़िंदगी जी रहे थे। इन्हीं दिनों करीम लाला और करीमन बुआ बहुत परेशान रहने लगे। पूछने पर पता चला कि उन्हें काम की वजह से यहाँ रहना पड़ता है, और पीछे उनकी बेटी को मोहल्ले के लफंगे तंग करते हैं। मैंने करीम लाला से कहा कि वो अपनी बेटी को यहाँ ले आएं, लेकिन वो सादिया आंटी के डर से उन्हें नहीं ला सकते थे। और फिर करीम लाला ने उन्होंने सी बात की। उन्होंने कहा कि मैं उनकी बेटी से शादी कर लूँ, वो मेरे साथ इस सर्वेंट क्वार्टर में भी खुश रह लेगी और उनकी नज़रों के सामने भी रहेगी। मैं अपना घर बनाकर ही शादी करना चाहता था, लेकिन फिर मैं मान गया और सादिया आंटी से बात की तो उन्होंने बेपरवाही जाहिर की। उन्हें मुझसे वैसे भी कोई दिलचस्पी नहीं थी, चाहे मैं जो भी करता। और फिर एक दिन सादगी से मेरा और करीम लाला की बेटी दिलकश का निकाह हो गया। दिलकश अपने नाम की तरह ही बेहद दिलकश और खूबसूरत थी। मैं तो उसे देखते ही दिल हार चुका था, और फिर वो मेरी बीवी बन गई थी तो मुझे अपनी किस्मत पर रश्क आ रहा था।
وہ بے حد معصوم اور بھولی بھالی سی تھی۔ وہ میری 10,000 تنخواہ میں بھی خوش تھی اور اب گھر میں میرے حصے کے کام وہ کر دیا کرتی اور میں تھکا ہارا آتا تو آرام کرتا تھا۔ دلکش کے میری زندگی میں آنے سے میری زندگی ایک دم پرسکون اور خوشگوار ہو گئی تھی۔ مجھے دلکش سے محبت کیا ہوئی کہ ہر شخص کے لیے میرے دل میں موجود نفرت ختم ہوتی چلی گئی۔ اب میری کوشش تھی کہ میں جلد سے جلد اپنا گھر لے کر دلکش کو لے کر چلا جاؤں اور اپنی خوشیوں بھرا آشیانہ بساؤں، لیکن مجھے سچ میں ہی خوشیاں راس نہیں آتی تھیں۔ میری زندگی میں خوشیوں کی مدت بہت کم تھی اور قیامتیں بے شمار تھیں جو تھوڑا وقفہ لے کر میری زندگی پر ٹوٹ پڑتی تھیں، اور اس بار تو میری عزت نفس اور میری مردان کی بری طرح سے کچلی گئی تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ میری اور دلکش کی شادی کو 7 ماہ ہی ہوئے تھے کہ دلکش امید سے ہو گئی اور میری زندگی میں تو جیسے خوشیاں دوڑ گئیں۔ میں نے بچوں میں مٹھائی تقسیم کی اور دلکش کا تو میں بہت خیال رکھنے لگا تھا، بالکل ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھ دیا تھا اسے، اور منتظر تھا کہ کب 9 ماہ کا کٹھن مرحلہ کٹ جائے اور میری باہوں میں میری اولاد ہو۔ لیکن پھر سب کچھ بدل گیا۔ میرے اندر سے ساری خوشی تب ختم ہوئی جب ایک دن اٹیچی میں سے کچھ نکالتے ہوئے میرے ہاتھ میں برسوں پرانی وہ میڈیکل رپورٹس اور دوائیوں کے خالی پیکٹس آ گئے۔ جب پولیس والوں نے مجھے مارا تھا اور جب میں نے رپورٹس پر یوں ہی سرسری سی نظر ڈالی تو ان میں ایک رپورٹ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے آنکھیں مل مل کر کئی بار اس رپورٹ کو دیکھا اور خدا سے دعا کی کہ یہ بس میری نظر کا دھوکہ ہو، اور جا کر میں نے ڈاکٹر کو چیک اپ کروایا تو سب کچھ سچ ثابت ہوا۔ میں باپ نہیں بن سکتا تھا اور یہ نقصان پولیس والوں کے بے انتہا تشدد کے وقت ہوا تھا جس سے میں انجان تھا، اور کاش انجان ہی رہتا، کیونکہ آگاہی عذاب تھی کہ اگر میں باپ بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا تھا تو کیسے میری بیوی دلکش حاملہ تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کروں تو کیا کروں۔ اگر میں دلکش سے بات کرتا تو سب کو میری خامی پتہ چل جاتی، اور مرد کے لیے یہ بات بڑی شرمندگی کی ہوتی ہے۔ میں دل پر پتھر رکھے خاموش رہا۔ اگر میں بانجھ تھا تو وہ بچہ تھا کس کا؟ اور دلکش تو اتنی معصوم اور بھولی بھالی لگتی ہے، اس نے کیسے میرے ساتھ اور ہمارے رشتے کے ساتھ بے ایمانی کی تھی جس کا نتیجہ اس کی گود میں پل رہا تھا۔ میرے اندر طوفان اٹھا ہوا تھا اور میں خود کو شانت رکھ رہا تھا۔ کچھ ماہ یوں ہی گزرے اور پھر بچہ پیدا ہو گیا۔ وہ بیٹی تھی جسے دیکھ کر دلکش بہت خوش ہوئی تھی اور میری طرف بڑھایا تھا اسے، لیکن میں وہاں سے غصے سے نکل آیا اور پھر میں نے بچی کا DNA کروانے کا سوچا اور پھر کروا بھی دیا۔ لیکن DNA کی رپورٹ دیکھ کر مجھے دلکش کے دلکش چہرے سے بے انتہا نفرت ہوئی تھی، کیونکہ وہ بچہ اس شخص کا تھا جس کو لے کر پچھلے کچھ دن سے مجھے شک گزر رہا تھا۔ میں نے دماغ کو ٹھنڈا رکھ کر پچھلے کچھ دنوں سے معاملے کی تحقیق شروع کر دی تھی، اور تب مجھے پتہ چلا کہ دلکش تو کبھی بھی گھر سے باہر نہیں نکلتی، اور تب میرا پہلا شک گھر کے بیدی کی طرف گیا، اور میرا شک ٹھیک تھا۔ وہ بچہ سلمان بھائی کا تھا۔ دلکش نے سلمان بھائی کے ساتھ مل کر میری پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا۔ میں نے دلکش کا بھیانک چہرہ دیکھ لیا اور اب اس کے ماں باپ کو بھی دکھانا چاہتا تھا، لیکن اس سے پہلے دلکش سے بات کرنے کے بعد مجھ پر غم و غصے کی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ میں نے دلکش کو سچ بتا دیا کہ میں باپ نہیں بن سکتا، اور تب دلکش نے روتے ہوئے مجھے ساری بات بتائی کہ وہ میری جگہ کام کرنے ایک دن شام کے وقت کوٹھی کے اندر گئی تو سعدیہ آنٹی اور کشمالہ آپی گھر پر نہیں تھیں، صرف سلمان بھائی تھے، تو اس نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دلکش کو اپنے کمرے میں لاک کر دیا اور پھر اپنی ضرورت پوری کی، اور ساتھ ڈرا بھی دیا کہ وہ مجھے مار ڈالے گا اگر وہ کسی کو بتائے گی۔ دلکش بہت رو رہی تھی اور مجھ سے معافیاں مانگ رہی تھی، اور میں خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ میں ان کمینوں ماں بچوں کے خلاف کچھ کرنا چاہتا تھا، مگر کیسے؟ اور تبھی مجھے ایک NGO کا پتہ چلا جو عورتوں کا انصاف دلواتی ہے، اور پھر میں نے اس NGO سے رابطہ کیا اور انہیں ساری صورتحال بتا دی۔ NGO کی آنر ایک درمیانی عمر کی خاتون تھی جس نے ہمارا ساتھ دینے کا وعدہ کیا، اور پھر سلمان پر ریپ کیس کر دیا، اور میڈیا کے ذریعے بات اتنی پھیلائی کہ پولیس کو سلمان کو گرفتار کرنا پڑا۔ سعدیہ آنٹی نے مجھے ڈرایا دھمکایا، لیکن اگر میں اب ڈر جاتا تو سلمان کو روز روز میری بیوی کی عزت پامال کرنے کا موقع مل جاتا، اور ویسے بھی کیس میڈیا نے اتنا ہائی لائٹ کر دیا تھا کہ اب سعدیہ آنٹی ہمیں نقصان پہنچانا بھی افورڈ نہیں کر سکتی تھی۔ ہمارا کیس سٹرانگ تھا، اور تبھی ساتھ میں نے
اپنے ماں اور باپ کے قتل کا مقدمہ بھی درج کروا دیا، جس کے عینی شاہد کریم لالا خود تھے۔ انہوں نے سعدیہ آنٹی کو میری امی کو چھت سے دھکا دیتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن پھر سعدیہ آنٹی کے ڈرانے پر کچھ نہ بولے، اور دوسرا گواہ وہ ڈاکٹر تھا جس کے ذریعے سعدیہ آنٹی میرے ابو کو سلو پوائزن دیتی تھی۔ وہ ڈاکٹر وعدہ معاف گواہ بن گیا اور اس نے سعدیہ آنٹی اور ان کے شوہر کے دونوں کے خلاف گواہی دی، جن کے کہنے پر اس نے یہ سب کچھ کیا تھا۔ ہمارا پاسا ایک دم سے ہی پلٹ کر کافی وزنی ہو چکا تھا، اور اس میں بڑا ہاتھ میڈیا کا تھا۔ وہ پولیس والے جو سعدیہ آنٹی کے پالتو کتے تھے، میڈیا سے گھبرا کر انہوں نے کورٹ کے آرڈرز پر سعدیہ آنٹی اور ان کے شوہر کو گرفتار کر دیا، اور پھر کچھ ہی پیشیوں میں فیصلہ ہو گیا۔ سعدیہ آنٹی کو میری امی اور ابو کے قتل اور اپنے شوہر کے ساتھ مل کر جال سازی کرنے کے جرم میں عمر قید اور 50 لاکھ جرمانے کی سزا سنا دی گئی، اور جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت میں مزید 10 سال کی قید سنائی گئی تھی، اور سلمان کو دلکش کے ساتھ زیادتی کرنے اور اسے جان سے مار ڈالنے کی دھمکی دینے کے جرم میں سزائے موت سنا دی گئی۔ سعدیہ آنٹی کی بیٹی کشمالہ نے اتنی بے عزتی سے تنگ آ کر خودکشی کر لی تھی۔ ظالم اپنے انجام کو پہنچ چکے تھے۔ ظلم کی رات چاہے کتنی بھی گہری کیوں نہ ہو، انصاف کا اجالا ضرور ہوتا ہے، اور میری زندگی میں بھی وہ اجالا آ گیا تھا۔ مجھے میرا وہ سب کچھ واپس مل گیا تھا جو مجھ سے کبھی چھین لیا گیا تھا۔ اپنے عالیشان محل میں دلکش کے ساتھ میں شفٹ ہو گیا، اور دلکش کی بیٹی کو میں نے اپنی بیٹی مان لیا تھا۔ اس سے نفرت کر کے میں کر ہی کیا لیتا، اس کا تو کوئی قصور نہیں تھا، اور ویسے بھی بیٹیاں تو سانجی ہوتی ہیں۔